जी जनाब, मेरे साथ मौजूद हैं शानज़ शरीफ खान एंड लाइबा नसीम। आप दोनों रिप्रेजेंट कर रहे हैं पेशेंट वेलफेयर एसोसिएशन को। जो नाज़रीन इस वक्त देख रहे हैं उन्होंने आपका पैकेज ज़रूर देखा, लेकिन अपने लफ्ज़ों में मुझे बताइएगा लाइबा, ये पेशेंट वेलफेयर एसोसिएशन है क्या? जी सनम, पेशेंट वेलफेयर एसोसिएशन एक नॉन पॉलिटिकल और नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि पिछले 44 साल से डाउ मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट्स इसको रन कर रहे हैं सिविल हॉस्पिटल कराची में। पीडब्ल्यूए की बुनियाद जो है 1979 में 3 मेडिकल स्टूडेंट्स ने ही एक छोटे से मेडिसिन कैबिनेट से रखी थी, और फिर जैसे जैसे ज़रूरत बढ़ती गई पेशेंट्स की सिविल हॉस्पिटल में, तो हमने अपनी सर्विसेज को एक्सपैंड किया। और अब हमारी 2 मेन सर्विसेज हैं, ब्लड ट्रांसफ्यूजन सर्विस एंड थैलेसीमिया सर्विस। ब्लड ट्रांसफ्यूजन सर्विस में हमारे पास हमारा ब्लड बैंक है जो कि पाकिस्तान का लार्जेस्ट सिंगल आउटलेट ब्लड बैंक है। अच्छा। इसके अंदर जो है हम लोग रोज़ाना की बुनियाद पे तकरीबन 150 के करीब ब्लड प्रोडक्ट्स साफ़ और शफाफ सिविल हॉस्पिटल कराची और दीगर जहाँ से भी कराची में लोग आते हैं ब्लड प्रोडक्ट्स के लिए, उन सबको हम फराहम करते हैं। और ये जितने भी ब्लड प्रोडक्ट्स होते हैं हम इन सबको सबको फ्री ऑफ कॉस्ट फराहम जी करते जी, हैं, ये सब लेकिन फ्री ऑफ यकीनन ये कॉस्ट होते नीडी हैं। लोग ही होंगे ना, जी हर किसी को तो नहीं, ऑब्वियसली जो अफोर्ड कर सकता है वो तो। नहीं, मगर जो भी हमारे पास आता है ना, हम रियली? उनको फ्री ऑफ कॉस्ट देते हैं। ये सब एक्सचेंज बेसिस पे होता है। ओके। कोई पैसा हमारे पीडब्ल्यू में कोई कैश काउंटर है ही नहीं, तो लाइक एक्सीलेंट। कोई रिसिप्ट, कोई पैसा की कोई लेन देन कुछ भी नहीं होता वहाँ पे। सो ओके, सो वी हैव शानज़े आल्सो विद अस। शानज़े, जैसे कि ये बता रही है इसकी बुनियाद को 1979, इफ़ आई एम जी नॉट रॉन्ग, एक लंबा अरसा हो गया, और ये डाउ मेडिकल के स्टूडेंट्स ने इसकी बुनियाद रखी। जी तब से लेके अब तक ये सिलसिला चलता रहा। ये किस तरह पॉसिबल हुआ? और मैंने सुना है कि एक लैब से स्टार्ट हुई कहानी और यहाँ तक पहुँच गई। हाँ जी सनम, हम लोगों ने स्टार्ट किया एक मेडिसिन कैबिनेट से, राइट। और अभी तक हम लोग ने सर्विसेज अपनी बढ़ाते रहे पर नीड ऑफ द पेशेंट्स। और फिर उसके बाद जैसे अभी लाइबा ने मेंशन किया, हमारी 2 सर्विसेज हैं, एक ब्लड ट्रांसफ्यूजन सर्विसेज जैसे उन्होंने बताया, और इसके अलावा थैलेसीमिया सर्विसेज है हमारी, जिसमें हमारे पास 220 पेशेंट्स हैं वो रजिस्टर्ड हैं हमारे पास, जिनको हम रेगुलर ब्लड ट्रांसफ्यूजन्स प्रोवाइड कर रहे हैं, और मेडिसिन एंड आयरन चिलेशन थेरेपी, लैब टेस्ट, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। आपने कहा कि हम किस तरह से ये करते हुए आ रहे हैं। देखिए, इसमें 2 चीज़ें हैं। सबसे पहले तो पाकिस्तान की आवाम ने हमें इतना सपोर्ट किया है कि हम विद द डोनेशंस एंड ज़कात, उनकी सदक़ात की वजह से, ठीक है। और दूसरा है द कंपैशन ऑफ द वॉलंटियर्स, जो कि ओवर द ईयर्स हमारे पास हर साल एक न्यू जनरेशन ऑफ वॉलंटियर्स हमें मिलती है जो कि इसके ऊपर काम करते हैं, डाउ मेडिकल के आपने कहा स्टूडेंट्स। कि हर साल नए बच्चे आते हो काम करते, तो मुझे बताएं कि समथिंग लाइक दिस, इज इट एन ऑब्लिगेशन ऑन द स्टूडेंट्स ऑफ दाव कि नहीं आपने करना है, या फिर वो खुद से ही वॉलंटियर करते हैं कि नहीं हमने करना है? देखिए, जैसे सर मैंने मेंशन किया, देर वीर वॉलंटियर्स, राइट। सो हम लोग इन ट्रू स्पिरिट वॉलंटियर ही करते हैं। हाउ एवर मच टाइम वी हैव, हम उसको जिस तरह से भी यूटिलाइज़ करना है प्रायोरिटाइज़ करके। तो जो भी स्टूडेंट है, फंडामेंटली हमारी तो ये है कि वी डोंट आस्क यू टू रजिस्टर, वी डोंट आस्क यू टू, हमारे पास जो भी डाउ मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट्स होते हैं, दे आर अ पार्ट ऑफ पीडब्ल्यू एज इज़। वो जब भी जितना टाइम भी कभी भी उसको वॉलंटियर करना चाहें, दे कैन ऑलवेज कम एंड play a part in our campaigns, play a part in our So tell me, events. you're both medical students, ठीक है? तो Yes. जब आप फील्ड में उतरते हैं, क्या सोचते होंगे कि हाँ मैं डॉक्टर बनूंगी तो ये तो वो, बट जब एक्चुअल आप उस पोजीशन में आते हैं और अभी आप लोग की पढ़ाई चल रही हो, जब आप देखते हैं कि लोग कितने बेबस हो जाते हैं, व्हाट आर द थिंग्स जो आप वहाँ से देखते हैं? बिकॉज यू नो, बीइंग अ डॉक्टर, राइट, मैं डॉक्टर बनूंगी, मैं स्किन स्पेशलिस्ट बनूंगी, फिर उसके बाद मैं इसमें कार्डियोलॉजिस्ट बनूंगी, मैं स्पेशलाइज करूंगी, मगर उससे आगे कभी इतनी डेप्थ में चीज़ें नहीं सोचूंगी अनटिल अनलेस जब आप ऑन फील्ड जाके देखते हैं कि लोग कितने मजबूर हैं। तो व्हाट इज़ इट जो आपने यहाँ देखा सिविल जी हॉस्पिटल सनम, में? बिल्कुल ऐसा ही है कि इतना अंदाज़ा नहीं होता, बिकॉज हम सब लोग जिस तरह की ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, हमें पता नहीं होता कि लोग कहाँ कहाँ से आते हैं, किस तरह की उनकी ज़िंदगियाँ होती हैं, वो कितने मजबूर होते हैं। अब लाइक पीडब्ल्यूए में आके भी ख़ास तौर पे पता चलता है कि लाइक थैलेसीमिया के जितने भी मरीज़ हैं वो सब, उनकी ज़िंदगी कितनी ज़्यादा मुश्किलात में है, कितना दर्दनाक उनका प्रोसेस होता है जिससे वो गुजर रहे होते हैं। आप खुद सोचें, 15 से 20 दिन बाद उनको जो है ब्लड लगना ही लगना है, तो उनके कोई और उनके पास कोई हल नहीं है इस चीज़ का। बस उनकी मैनेजमेंट ही हो सकती है कि हम उनको जो है ना ब्लड लगाएं, आयरन
ریڈیشن تھیراپی ہو, ان کی ڈرگز ہوں, لیبس ٹیسٹ وغیرہ ہوں جن سے جو ہے ہم ان کو کیٹر کر سکتے ہیں. باقی یہ ریالٹی جو ہے نا یہ اندر جب آپ خود جاتے ہیں تب پتہ چلتی ہے. اب سول ہاسپٹل میں جا کے کہ پیشنٹس کتنے نیڈی ہیں, ان کی اتنی ضرورت ہے. اسی کی وجہ سے تو PWA کی جو ہے بنیاد رکھی گئی, بیکاز ان کی جو مین مقصد تھا PWA کا یہ تھا کہ ہم ان کو وہ چیزیں دیں جو ان کو نہیں مل رہا. ان کا بنیادی حق ہے کہ ان کو دوائیاں ملیں, ان کو جو ہے سب کیٹر کیا جائے, مگر وہ نہیں ہو پاتا. سو بالکل. اسی لیے جو ہے نا یہ انیشیٹو لیا گیا, اور ابھی تک شاید اس کی میرے خیال میں ڈرائیونگ فورس بھی یہی ہے ہم سب کی, کہ جو ہے نا ہم اسی لیے اس مقصد کے پیچھے ہیں کہ ہم لوگ کچھ نہ کچھ کر سکیں, کسی کی زندگی میں کوئی بہتری لا سکیں. سو مین فوکس آپ کا کیا ہوتا ہے شانتا؟ اگر میں آپ سے پوچھوں, یہ جو تھیلاسیمیا کے پیشنٹس ہوتے ہیں ان کی بہت ضرورت ہوتی ہے خون, یس. تو کیا لوگ آتے ہیں بلڈ ڈونیٹ کرنے کے لیے ایک اچھی تعداد میں؟ اچھا, سو دس از اے فیکٹ کہ والنٹری بلڈ ڈونیشن اگر ہم دیکھیں نا تو ہمارے ملک میں دیر اونلی 1% لائک پیپل, ہاں جی, جو کہ والنٹری بلڈ ڈونیٹ کر رہے ہیں. تو اس کی وجہ سے ہمارا ویسے مین فوکس یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ اس کو پروموٹ کریں, لوگوں کو بتائیں کہ دیر از نو ہارم ان گیونگ یور بلڈ, ٹھیک ہے, بلکہ الٹا اس کے تو آپ کو بینیفٹس ملتے ہیں آپ کی باڈی کے لیے. اٹس ہیلدی ٹو ڈونیٹ بلڈ, آپ ایک ریگولر انٹرولس پہ آپ اس کو ڈونیٹ کریں. تو ہم اس کو پروموٹ بھی کرتے ہیں کہ والنٹریلی آپ بلڈ ڈونیٹ کریں, کیونکہ یہ نہ صرف ان تھیلیسیمیا کے پیشنٹس کے لیے بلکہ آپ دیکھیں روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹس ہیں, ہمارے پاس اور بھی دیگر بیماریاں ہیں, کینسر پیشنٹس کو, اسی طرح گائنیکالوجیکل ایمرجنسیز کے اندر کتنے پیشنٹس ہیں جن کو بلڈ کی ضرورت ہوتی ہے. تو آئی ووڈ ریکویسٹ ایوری بڈی ہوز واچنگ, جو سب دیکھ رہے ہیں ہمیں, کہ وہ بھی آ کے بلڈ ڈونیٹ کریں, PWA کے بلڈ بینک کے اندر بلڈ ڈونیٹ کریں. یہاں پہ ہم بالکل سیف اینڈ ہیلدی جو پروسیجرز ہیں سارے SOPs فالو کرتے ہیں. بلڈ ڈونیشن کا کرائٹیریا بھی آئی ٹیل کہ ایلیجیبل ہونے کے لیے یو ہیو ٹو بی 50 kgs اینڈ ابو, 18 years اینڈ ابو, 18 to 55 کا بریکٹ ہوتا ہے. آپ کا ہیموگلوبن جو ہے وہ آپٹیمم لیول پہ ہونا چاہیے, جو کہ ہم اپنے ہسٹری کاؤنٹرس پہ چیک کرتے ہیں. اینڈ اسی طرح آپ ہیلدی ہونے چاہیے, دیر شوڈنٹ بی اینی ادر بیماری, کوئی بھی ایسا نہ ہو کہ آپ کو کوئی اور بیماری ہو. اور یہ مطلب ہم ہسٹری کاؤنٹر پہ آپ سے پوچھ کے اینڈ دین وی کین ٹیل یو کہ اگر اف یو فٹ ٹو ڈونیٹ, اور پھر اف یو آر تو بالکل اس کو ڈونیٹ کریں اور ریگولرلی ڈونیٹ کریں, بیکاز اٹس ہیلدی فار یور باڈی ایز ویل. بالکل, بلڈ ڈونیٹ کرنا آپ کے خود کے لیے اچھا, نیا خون جی, بنتا ہے. بیکاز جب آپ بلڈ ڈونیٹ کریں گے تو خود بخود آپ کے نیو RBCs بن جاتے ہیں, لائک یو آلریڈی ہیو فلیش بٹ ان یور باڈی. اور ایک اور بات جو بہت سے لوگوں کو پتہ نہیں ہوتی بلڈ ڈونیشن کے بارے میں, کہ اگر آپ ایک بلڈ بیگ ڈونیٹ کرتے ہیں تو اس سے آپ 3 جانیں الگ الگ بچا سکتے ہیں. صرف ایک بیگ سے؟ ایک بیگ کو, بیکاز اس کو ہم 3 فریکشنز میں ڈیوائڈ کر لیتے ہیں, تو وہ الگ الگ سے 3 لوگوں کو لگایا جا سکتا ہے بلڈ. سو لائک یہ نہیں کہ صرف ایک بلڈ سے ایک ہی جان, 3 لوگ بچ سکتے ہیں. آپا صرف ایک بیگ آپ ڈونیٹ کرنے سے, جو میرے خیال سے مشکل سے 10 سے 12 میکس 15 منٹ کا کام ہے, اور آپ نے وہ, ہم لوگ پریشان ہوتے ہیں نا کہ ہائی فائنینشلی مدد کرنی ہے, تو یہاں تو آپ نے صرف اپنا خون دینا اور 3 جانیں آپ بچا سکتے ہیں. ہاں, میں تو صنم ان بچوں کی باتیں اتنے غور سے سن رہی تھی, اور میں یہ سوچ رہی ہوں کہ ان کے والدین بھی چیریٹی کرتے ہوں گے, ان کے گھر کے بڑے بھی چیریٹی کرتے ہوں گے, لیکن ان کو اللہ نے درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ کر رو بیاں, کہ ان کے دل میں اللہ نے یہ بات ڈالی ہے, اور یہ آگے بڑھ کر اس طریقے سے ان پیشنٹس کی مدد کر رہے ہیں. یہ ایک بہت بڑا کام ہے, اور یہ اللہ نے ان کو چنائے, بالکل بالکل ٹھیک. یہاں تمام ناظرین اس وقت ہماری یہ ٹرانسمیشن دیکھ رہے ہیں, نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا بھر میں یہ ٹرانسمیشن دیکھی جا رہی ہے. آپ کے سامنے اسکرین پہ ایک ٹکر آ رہا ہے بلو رنگ کا, جس میں تمام ڈیٹیلز ہیں پیشنٹ ویلفیئر ایسوسی ایشن کی, کس طرح ڈونیٹ کرنا ہے, ویب سائٹ ڈیٹیلز, اکاؤنٹ ڈیٹیلز, کراچی کے پاکستان کے لیے, پاکستانی ڈونرز کے لیے, اور اس کے علاوہ انٹرنیشنلی اگر کوئی ڈونیٹ کرنا چاہتا ہے تو انٹرنیشنل ڈیٹیلز بھی اکاؤنٹ کی سامنے آپ کے موجود ہیں. پلیز اس اچھے کام میں ان کا ساتھ دیں. اس سے پہلے کہ میں مزید آگے آپ سے بات کروں, میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ جو منتھلی ایکسپینس ہوتا ہے آپ کا ٹو رن دس پیشنٹ ویلفیئر ایسوسی ایشن, جو بلڈ بینک ہے, یقیناً یہ ایک بہت ہی کوئی منیمل اماؤنٹ میں نہیں ہوتا ہوگا, کتنا ہوتا ہوگا؟ اچھا, سو لائک اینول ہمارا جو بجٹ ہے نا, دیٹس 150 ملین, یعنی کہ 15 کروڑ روپے ہے. 15 کروڑ روپے کہاں سے آتے ہیں؟ تو اگین آئی ووڈ لائک ٹو تھینک ہماری پاکستانی عوام, دا جنرس ڈونرز جو ہمیں سپورٹ کرتے ہیں. ان کی زکوٰۃ احتیاط کی وجہ سے اور ان کے صدقات کی وجہ سے ہم لوگ اس کو ریز کر پاتے ہیں. اور ہم لوگ ڈفرینٹ تھرو آؤٹ دی ایئر کیمپینس کر رہے ہوتے ہیں, جیسے ابھی ہم لوگ زکوٰۃ کیمپین رن کر رہے ہیں, جس کے سلسلے میں ہم آپ کے پاس بھی آئے. اس کے علاوہ دیر نیومرس ادر کیا کہتے ہیں کیمپینس جو ہم رن کر رہے ہوتے ہیں, جس میں ہم لوگ یہ بجٹ اپنا ریز کرتے ہیں. موسٹلی ہمارا زکوٰۃ کیمپین سے جنریٹ ہو رہا ہوتا ہے, کیونکہ لائک آئی سیڈ کہ ہماری جو
the people in Pakistan, they're very generous माशाल्लाह से, and I would request कि जो देख रहे हैं वो भी हमें डोनेट करें, क्योंकि उन्हीं की वजह से जो है हम लोग पिछले 44 ईयर्स से चलते आ रहे हैं और ये इसी तरह ये चलता जा रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह चलता रहेगा। हाँ बिल्कुल इंशाल्लाह ठीक है। चलता यहाँ तमाम रहेगा। नाज़रीन को एक दफ़ा फिर याद दिलाते चले अकाउंट डिटेल्स, और तमाम डिटेल्स स्पेशल वेलफेयर एसोसिएशन की सामने आपकी स्क्रीन पे हैं। बस थोड़ी सी मेहनत करनी है, फ़ोन उठाना है, और अब तो हर चीज़ मोबाइल के ज़रिए हो जाती है। यू नो बैंक ट्रांसफ़र ने ज़िंदगी बहुत आसान बना दी है। इनकी मदद करें, हमारे जो लोग हैं मुल्क के, उनकी मदद करें, पाकिस्तान की मदद करें, इंसानियत की मदद करें। यहाँ वक्त को एक छोटी सी ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस हाजिर होंगे। देखते रहिए नूर रहमान इश्क रमज़ान।